अस्सलाम वालेकुम डियर कैंडिडेट्स, शबाना नवाज़ तव्हांजे पंहिंजे चैनल में तव्हां सां मुखातिब आहियां। डियर कैंडिडेट्स, जीअं त तव्हांखे ख़बर आहे त SPSC जी जेका आहे SST एंड HST जी टेस्ट प्रिपरेशन जो सिलसिलो जारी आहे। शबाना नवाज़ ऑफिशियल ते सिंधी ग्रामर, सिंधी अदब ऐं हाणे पाण उर्दू ग्रामर ऐं उर्दू अदब जा असां कुझु अहम ऐं जेके मुमकिना तौर ते अचण वारा सुवाल आहिनि उहे तव्हां सां शेयर कंदासीं। सो अचूं था क्लास जे तरफ़। ऐं हीअ क्लास तव्हांखे कीअं लॻो इन हवाले सां पंहिंजी मानाइती मोट ज़रूरु ॾींदा। इन लाइ जो हीअ फस्ट टाइम आहे त असां शबाना नवाज़ ऑफिशियल ते उर्दू बि स्टार्ट करे रहिया आहियूं तव्हांजे बेइंतहा जेके मैसेजिस एंड कॉल्स खां पोइ। पर शबाना नवाज़ ऑफिशियल खे जेकॾहिं सब्सक्राइब न कयो आहे त सब्सक्राइब करे ऐं बेल आइकन बटन खे प्रेस करे नोटिफिकेशन ऑल खे क्लिक करणु न विसारींदा। क्लास की तरफ़ असां वटि पहिरियों सवाल आहे त जेब कतरा ग्रामर के रूह से क्या है। ठीक है, ग्रामर के रूह से या कवायद के रूह से, ये हो सकता है कि उर्दू मीडियम बच्चों, सिंधी मीडियम बच्चों के लिए थोड़ा नया लफ्ज़ हो। ठीक है, आपने थंबनेल में भी यही देखा होगा। लेकिन सनत तलमीज़, सनत तज़ाद ग्रामर के रूह से क्या है या कवायद के रूह से क्या है, या किसी हम राइटर का सुनते हैं कि फ़लाँ राइटर का ये नावल कवायद के रूह से क्या है, तो ये थोड़ा टिपिकल ग्रामेटिकल वर्ड है जो सिंधी मीडियम बच्चों के लिए हो सकता है कि थोड़ा मुश्किल हो और अलग हो, चेंज हो। लेकिन जब हम आगे पढ़ते जाएंगे और जो चीज़ समझ में ना आए वो पूछेगा तो हम डीप में भी जाएंगे, तो इंशाल्लाह इट विल बी क्लियर फॉर यू एंड हेल्पफुल फॉर यू इन अपकमिंग टेस्ट। तो जैसे पहला सवाल है कि जेब कतरा ग्रामर के रूह से क्या है। ये है इस्म फ़ाइल। ठीक है, अब मतलब ये काम करने वाला है ना, इसका ये काम है। फ़ैल, फ़ाइल, मफ़ऊल हमने पढ़ा है ना। फ़ैल बोलते हैं काम करने को, मफ़ऊल बोलते हैं सब्जेक्ट को, फ़ाइल मतलब काम करने वाला। तो जेब कतरा, जेब कतरा उनका काम है। ठीक है, तो फ़वाइल के ऐसे आप समझ लें, तो इसको हम इस्म फ़ाइल कहते हैं। अब लफ्ज़ पहनावा कवायद के रूह से क्या है, तो इसका जवाब है इस्म हासिल मुसद्दर। उन खां पोइ असां वटि आहे त लफ्ज़ बावफ़ा, बावफ़ा कवायद के रूह से क्या है, तो इसे बोलते हैं साबिकी मुरक्कब। अब लफ्ज़ मुरक्कब और लफ्ज़ मुतरदफ़ ये हम सिंधी में आपको काफ़ी इनके क्लासेस हैं और समझा चुके हैं। अब उर्दू में भी जो मुतरदफ़ लफ्ज़ होंगे और मुरक्कब लफ्ज़ होंगे उनकी भी हम एक अलग से भी क्लास बनाएंगे। लेकिन वो अल्फाज जो दो हो और एक दूसरे के लिए लाजिम, दो हो और एक दूसरे के साथ काम आते हो, लाजिम और मलजूम हो, और उसके बाद उसके अलावा वो लफ्ज़ ना बनता हो। जैसे हमने सिंधी में पढ़ाया था गुलफुल, ठीक है, रंग बरंगी, आहिस्ता आहिस्ता, अहिड़े टाइप जा ॿिया बि काफ़ी लफ़्ज़ आहे उहे मुरकब लफ़्ज़ असां चवंदा आहियूं त बावफ़ा, बेवफ़ा। ठीक आहे, पर हीउ बावफ़ा जेको आहे साबिक़ मुरकब आहे। रुबाई में कितने मिसरा होते हैं, 4। अदब त अदब आहे जेको सिंधी में तव्हांखे मां ॿुधायो त रुबाई में 4 मिसरा हूंदा आहिनि, ऐं उर्दू जे रुबाई में बि 4 मिसरा आहिनि। उर्दू में जूं जेके ॿियूं सिन्फ़ूं आहिनि मुस्तदस, मुख़म्मस या ग़ज़ल वग़ैरह, उन हवाले सां बि जेका स्ट्रक्चर जेको हूंदो आहे न, बनावट जंहिंखे मां हियत चवंदी आहियां, फ़नी हियत, उहा सिंधी में बि साॻी रहंदी ऐं उर्दू जे उनजी अदब जी बि नज़म वारी साइड जी तक़रीबन साॻी रहंदी। त रुबाई आहे जेको सिंधी में बि 4 आहिनि ऐं हिते बि 4 मिसरा आहिनि। किसी को दरख्वास्त करने वक्त क्या कहते हैं, बराए मेहरबानी। ठीक है, वो नज़म जिसमें किसी की तारीफ़ की गई, की तारीफ़ बयान की जाए क्या कहलाती है। वो नज़म जिसमें किसी की तारीफ़ बयान की जाए क्या कहलाती है, कसीदा। तव्हांखे ख़बर आहे सिंधीअ में बि साॻियो ई तव्हां इहो पढ़ियो आहे। उन खां पोइ आहे मुसद्दस किसे कहते हैं, 6। मुसद्दस किसे कहते हैं, 6 सितरों वाली, 6 मिसरों वाली, 6 लाइनों वाली जो शायरी होती है उससे हम मुसद्दस कहते हैं। इकबाल ने किस सिन्फ को सबसे ज़्यादा बरता है, मसनवी। अच्छा, बल्कि मगर लेकिन ग्रामर के रूह से क्या कहलाते हैं, तो वो है हुरूफ इस्तदारक, हुरूफ इस्तदारक। ठीक है, उसके बाद है इंशा खान की किताब दरियाए लुताफ़त का मौजू क्या है, कवायद व ग्रामर। अच्छा, सिंधी अदब में जेके कमीशन जा ॿार पेपर था ॾियनि उन में बि इहो ईंदो आहे त फ़लाणी किताब जो कहिड़ो मौज़ू आहे, या फ़लाणी किताब जो कीअं मौज़ू आहे। जीअं अमर जलील जो आहे, ठीकु आहे, नेठि गूंगे ॻाल्हायो नाविल आहे। मुंहिंजी कहाणी मुंहिंजे ज़बानी, GM सैद जो उहा आतम कहाणी आहे। त उर्दू में बि ईअं ईंदो आहे त हिन किताब जो मौज़ू कहिड़ो आहे। ठीकु आहे, त इहे बि तव्हां यादि करे वठिजो न, सिंधी जा बि ऐं उर्दू जा बि। इन जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन अक्सर अहिड़े क़िस्म जा सवालात ॾींदी आहे। जीअं सिंधीअ में मानी धानी चवंदा आहियूं, त कवायद के रूह से रोटी वोटी में वोटी क्या है, वोटी जो है वो महमल है।
اس کے بعد ہمارے پاس دوسرا سوال ہے کہ استجابہ جملے کی نشاندہی کریں۔ واہ کیا خوبصورت موسم ہے، وہ 3 لیٹر دودھ، الف لام یا یہ اسم صنعت کی کون سی قسم ہے؟ تو اس کو بولتے ہیں صفت مقداری۔ 3 لیٹر دودھ تہاں کے مجھ صفت جا سندھی میں پڑھایا، صفت عددی، صفت مقداری، صفت جا کچھ قسم ہے انہوں میں ہویا نا، تو جہاں میں کوانٹٹی بدھائی ونے ہاں یہ 3 لیٹر آ تو انہوں میں جو کو ہے اسا یا صفت مقداریہ۔ صاحب بغرا گرامر کی روح سے کیا ہے؟ اسم مفرد۔ وہ فعل جس میں زمانہ حال اور مستقبل دونوں زمانوں کے معنی نکلتے ہیں وہ کیا کہلاتا ہے؟ فعل مضارع۔ ٹھیک ہے، وہ فعل جس میں زمانہ حال اور مستقبل دونوں کے معنی نکلتے ہوں تو اسے فعل مضارع کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اینٹ، درخت، پتھر، دیوار، چٹان وغیرہ الفاظ قواعد کے روح سے کیا ہیں؟ تو اسے اسم جامد کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد دوسرا ہمارے پاس سوال ہے کہ وہ حروف جو کسی سبب یا وجہ کو ظاہر کریں مگر گرامر کی روح سے، وہ حروف جو کسی سبب یا وجہ کو ظاہر کریں مگر گرامر کی روح سے اسے کیا کہتے ہیں؟ تو حرف علت۔ اس کے بعد ہے عیدگاہ، روشن دان، کعبہ اسم ذات کی کون سی کرنسی ہے؟ اسم ظرف اور مکان۔ ٹھیک ہے، وہ خاص نام جو کسی خوبی یا وصف کی وجہ سے مشہور ہو جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ لقب۔ جیسے آپ کو پتہ ہے انشاءاللہ میں اردو شعراء کے القابات کے حوالے سے بھی ایک مکمل کلاس بناؤں گی، جیسے میں نے سندھی شعراء کے القابات کے نام سے بھی بنایا تھا۔ تو وہ خاص نام یا کسی خوبی کی وصف کی وجہ سے جو نام مشہور ہو جائے اسے لقب کہتے ہیں۔ تخلص الگ بات ہے اور لقب الگ بات ہے۔ تخلص شاعر اپنی شاعری میں استعمال کرتا ہے اور لقب جو ان کو دیا جائے دوسروں کی طرف سے، جیسے قائد اعظم محمد علی جناح کا لقب ہے۔ ٹھیک ہے، شاعر مشرق علامہ اقبال کا لقب ہے۔ وہ اسم جو فاعل اور مفعول کی حالت کو ظاہر کرے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسم حالیہ۔ جملے کی کتنی اقسام ہیں؟ جملے کی 2 اقسام ہیں۔ وہ لفظ جس کے کچھ معنی ہوں کیا کہلاتے ہیں؟ کلمہ۔ ٹھیک ہے، وہ حروف جو کسی اسم کو فاعل کے ساتھ ملائیں کیا کہلاتے ہیں؟ حروف 4۔ اس کے بعد ہے علی سویا تھا، لفظ علم علی سویا تھا فعل ماضی کی کون سی قسم ہے؟ ماضی بعید۔ 20 کتابیں میز پر پڑی ہے، اس میں صفت کی کون سی قسم استعمال ہوئی ہے؟ صفت عددی۔ عدد بتایا گیا ہے نا کہ 20۔ ٹھیک ہے، لبنہ چھت پر گئی اس فقرے میں حرف کون سا ہے؟ ٹھیک ہے، پر۔ ٹھیک ہے، چھت پر گئی یہ حرف ہے۔ اس کے بعد ہے میں کل لاہور جاؤں گا اس فقرے میں فعل کون سا ہے؟ جاؤں گا، جانے کا کام۔ ٹھیک ہے، فعل کام کیا ہے؟ جانے کا، فعل ورب۔ تو اس میں کیا آئے گا کہ جاؤں گا فعل ہے۔ ردیف کے بغیر نظم کیا کہلاتی ہے؟ معرہ۔ ردیف کے بغیر نظم کیا کہلاتی ہے؟ معرہ۔ وہ فعل جس کا فاعل معلوم نہ ہو فعل مجہول۔ ٹھیک ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا نا جو اس میں ہے سندھی میں بھی ہے کہ فعل متعدی اور فعل متعدی مجہول۔ فعل متعدی ہم بولتے ہیں ایکٹیوائز کو، اردو میں بھی ایسا ہی ہوگا فعل متعدی، اور وہ فعل جس میں فاعل موجود نہ ہو یعنی پیسو تو اسے ہم بولتے ہیں فعل مجہول یا فعل متعدی مجہول۔ تو یہ تھی آج کی کلاس۔ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا اور شبانہ نواز آفیشیل کے ساتھ رہیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں کسی اگلی ایسے ہی انفارمیٹیو کلاس کے ساتھ۔